मेरा नाम डॉक्टर नदीम सज्जाद राजा है। आप मेरा फेसबुक पेज डॉक्टर राजा नदीम सज्जाद खींगर देख रहे हैं। आज के इस वीडियो पैगाम में मैं दो बातें करना चाहता हूँ बड़ी अहम। और तीसरा मेरा पैगाम है सियासी कारकुनों के नाम। कुछ दिन कबल जो कुछ भी हुआ डी चौक में कि हुकूमती पार्टी के जो वर्कर्स हैं उन्होंने हमला किया बकौल मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमाओं के। वहाँ पे हाथापाई हुई, गालम गलोच हुई, चोर चोर के नारे लगाए गए। ये बात जाहिर करती है कि अभी भी हमें वक्त चाहिए सियासी पुख्तगी के लिए, सियासी तौर पर बालिग होने के लिए। ज़हनी तौर पर हमें अभी भी वक्त चाहिए ताकि हम दूसरों के जो नज़रियात होते हैं, उनकी राय होती है, उसका एहतराम कर सकें। किसी से नज़रियाती शख्सी किसी किस्म का इख्तलाफ होने का ये मतलब नहीं होता कि आप उनके ऊपर हमला कर दें या आप वो एक हद जो होती है ताज़ीम की, तकरीम की, उसको आप अबूर कर जाएं। आप ज़रूर इख्तलाफ करें, लेकिन जो आपके अपने नज़रियात हैं, आप ठीक है उसका पैगाम पहुंचाएं, उनको बताएं लोगों को सबूतों के साथ, दलाइल के साथ। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि आप उनके ऊपर अपने दलाइल ठोंसें। उनको भी आज़ादी इजहार की आज़ादी है कि वो अपना पैगाम पहुंचा सकें, जिस तरह आप अपना पैगाम दूसरों को पहुंचाते हैं। ये बहुत मैं तो कहूँगा कि नामुनासिब रवैया है, सियासी तौर पर नापुख्तगी की अक्कासी करता है। फिर उसके बाद मैंने जो दूसरी पार्टी के बयानात सुने, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी कि वो जिस तरह ललकारे नहीं मारते कि वो ललकारे मार रहे थे, आ जाओ एक एक करके आ जाओ। मेरा तो नहीं ख्याल कि जमहूरियत में इस तरह होता है। आप अपने वर्कर्स को अगर मुखालफ जो हुकूमती पार्टी के जो वर्कर्स हैं उन्होंने अगर गलत किया है, जो सियासी कारकुन हैं, तो आप अपने सियासी कारकुनों को बताएं और उजागर करें कि इनका रवैया ये गलत रवैया है। लेकिन एक और लीडर ने कहा जी कि हम अदले का बदला, हम इन पर भी उसी तरह हमला करेंगे, या इनके आपके ऊपर कर्ज है कि आपने ये कर्ज चुकाना है। ये बहुत सोचने की बात है कि आप अपने जो आपके पैरोकार हैं, सियासी पैरोकार हैं, आप उनको क्या पैगाम दे रहे हैं। आप उनको ये बता रहे हैं कि अगर कोई बंदा गलत काम कर रहा है तो आप ज़रूर गलत काम करें। अगर किसी बंदे ने आपके ऊपर आवाज़ें कसें, आप ज़रूर आवाज़ें कसें। किसी ने थप्पड़ मारा है तो ज़रूर। ये तो सियासी रवादारी तो ना हुई। आपका काम है कि आप सियासी रवादारी का सबक दें ताकि जो लोग गलत कर रहे हैं उनके लिए एक मिसाल बने। उनका भी लीडर देखेगा, आपकी तकरीरें सुनेगा, आपकी बात सुनेगा कि आप तशद्दुद के बदले में रवादारी का सबक दे रहे हैं। आप लोगों को बता रहे हैं कि ये गलत काम है। अगर आप इसी तरह तशद्दुद पे उकसाएंगे, लोगों के जज्बात को उभारेंगे, उनको कहेंगे कि हमला करो, ये करो, तशद्दुद करो, मुल्क में खाना जंगी भी शुरू हो सकती है।
اس میں نقصان کس کا ہوگا؟ اس میں نقصان غریب آدمی کا ہوگا، پاکستان کا ہوگا، مجموعی طور پر نقصان ہمارے ملک کا ہوگا۔ آپ غلط رویے کو اجاگر بھی کر سکتے ہیں، ان کے جو لیڈر ہیں ان کو خط لکھ سکتے ہیں، ان کو مخاطب کر سکتے ہیں، ان کو بتائیں کہ تمہارے ورکرز نے یہ غلط کام کیا ہے۔ جو مہذب معاشرے ہوتے ہیں ان میں ایسی بات نہیں ہوتی۔ اب میں پیغام دینا چاہتا ہوں جو سیاسی کارکن ہیں ان کو۔ میں نے جو دیکھا ہے مہذب معاشرے میں کہ ہر بندے کو حق حاصل ہوتا ہے آزادی اظہار کا، کہ وہ اپنے نظریات کا احترام کرے، وہ جس کو چاہے ووٹ دے۔ جو خامد ہوتا ہے وہ ایک پارٹی کو ووٹ دے رہا ہے، جو بیوی ہوتی ہے وہ دوسری پارٹی کو ووٹ دے رہی ہوتی ہے، اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ آپ لیڈروں کی باتوں پہ نہ جائیں، نہ کسی کے اوپر حملہ کریں، نہ ان کو آوازیں کسیں، نہ ان کو تھپڑ ماریں، نہ ان کو جو ہے وہ نعرے لگائیں کہ ان کی دل آزاری ہو۔ آپ کو کسی سے کوئی نظریاتی اختلاف ہے تو آپ اس کا اظہار کریں، اور جو لوگ آپ کو تشدد پہ ابھارتے ہیں ان کی بالکل بات نہ مانیں۔ آپ ووٹ دیں، ان کے کہنے پہ ووٹ دیں، آپ ان کے جلسوں میں بھی جائیں، آپ جس طرح وہ کہتے ہیں ان کو، لیکن ایسی بات نہ کریں جس کے بعد آپ کے اپنے تعلقات خراب ہوں دوسرے لوگوں کے ساتھ، آپ کو کوئی نقصان پہنچے، آپ کے کوئی ملک کو نقصان پہنچے۔ آپ ان کے جا کے سب کے دیکھیں، ان کی رشتہ داریاں ہیں ہر ایک کے ساتھ، مختلف پارٹیوں میں وہ بکھرے ہوئے ہیں، قبضہ کیا ہوا ہے۔ جو شوگر والا سکینڈل ہوا تھا، یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ پارٹیوں سے بالا تر ہو کے یہ ایک منظم گروہ ہے جو کنٹرول کرتا ہے۔ وہ شیخ رشید کا آپ نے انٹرویو نہیں سنا تھا کہ ان کا پارٹیوں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ اسی طرح آپ سوچیں کہ کہیں آپ استعمال تو نہیں ہو رہے۔ آپ ان کو کہہ دیں کہ آپ ان کے لیے استعمال نہیں ہوں گے، آپ ان کے کہنے پہ ووٹ دیں، ان کو فالو کریں، لیکن ایک مہذب طریقے کے ساتھ۔ بہت شکریہ یہ ویڈیو دیکھنے کا۔